नेकियों को याद करना जो है ना, ये बाज़ औक़ात आदमी को खुशफहमी में मुब्तला कर देता है कि मैंने तो ये भी नेकी की है, मैं तो नमाज पढ़ता हूँ। यानी किसी को बोलो ना नमाज पढ़नी चाहिए, मैं पढ़ता हूँ नमाज, 5 टाइम पढ़ता हूँ, तो रहा नहीं जाता उससे। वो मैंने कभी किसी का दिल नहीं दुखाया, किसी का माल नहीं खाया, फिर पता नहीं क्यों परेशानियाँ मेरा पीछा नहीं छोड़ती। इस तरह की आवाम में गुफ्तगू की जाती है, आपने भी सुनी हो, मैंने तो खैर कई बार सुनी है। तो अपनी होशियारी करेंगे, परेशानी का रोना रोएंगे, फिर अपनी होशियारी करेंगे, मैंने तो ये भी किया, मैं तो ये भी करता हूँ, मैं तो वो भी करता हूँ। तो ये क्या इसलिए करते हो कि परेशानियाँ दूर हो जाए? तो परेशानियाँ तो करबला वालों से बढ़कर परेशानी आजमाइशें किसको आई? तो जो आप सारा बोलते ना ये किया वो किया, तो इनकी इबादतों के सामने मेरा आपका ये करना क्या है? हमें तो करना कौन सा आता है? अमल कुछ मालूम भी नहीं है। नमाज कैसे पढ़ी जाए, पढ़ते ज़रूर हैं पढ़ने वाले, पढ़नी कैसे चाहिए वो तो किसी किसी को मालूम होता है। 1000 गलतियाँ होती हैं पढ़ने में, फिर मैंने ये किया, मैंने वो किया। तो आजमाइश आना ये इसलिए नहीं कि मतलब वो नेकियां करता हूँ तो आजमाइश क्यों आई, तो फिर तो अंबिया किराम अलैहिस्सलाम पर भी आजमाइश आई। खुद प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस तरह से इरशाद मिलता है कि मैं सबसे ज़्यादा आजमाया गया हूँ। तो अब ये कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या नहीं करते थे, वो कौन सी इबादत थी जो नहीं करते थे? तो इसलिए परेशानियां आना तो फिर ये सोचना कि मैंने ये नेकियां की फिर क्यों हो रही है। तो नेकों पर भी आजमाइश तो आती है, अंडरस्टूड है, उनके दर्जे बुलंद होते हैं। तो बहरहाल ये कि नेकियों को याद करने में ये भी सूरत है। पहले वो कहा जाता था कि नेकी कर दरिया में डाल, शायद इस वजह से कहते होंगे कि दरिया में डाल, नेकी कर भूल जा। तो नेकियां भूल जानी चाहिए और गुनाह याद रखना चाहिए। भले तौबा कर ली तब भी याद रखे कि मुझसे हुआ था गुनाह, हुआ था। तो इससे क्या होगा कि मजीद डर लगेगा कि अभी तक वो गुनाह की याद मेरे दिल में है कि मैंने ये गलत किया था काम, तो आइंदा मुझे करना नहीं है। तो ये हो सकता है इसको ये फ़ायदा हो, और अल्लाह से डरता रहे कि अब यूं कर लिया, आप भूल गए कि यार ये है क्या, व्हाट इज दिस, ये मुझे तो यूं मतलब बहुत देर में समझ आई है कि पहले यूं करते थे, अब ये शॉर्ट कर दिया, इसको यूं कर दिया, अब फिर इससे भी शॉर्ट किया, यूं भी करते, एक हाथ से खाली यूं हवा में घुमा लेते हैं, ये भी करते हैं। तो ये थोड़ी तौबा है। हदीस पाक में अन्नदम तौबतुन, शर्मिंदगी तौबा है। अब गुनाह पर शर्मिंदगी तो है नहीं, हे तौबा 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 तौबा, ये तौबा थोड़ी है। तुम्हारा यूं करना मेरे को कोई नाजायज गुनाह वगैरह नहीं कहता, लेकिन इतना जरूर है कि ये तौबा नहीं है। तौबा में नदामत जरूरी है, नदामत है, शर्मिंदगी है, फिर कान पकड़ेंगे, मैं तौबा करता हूँ या अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, तो वो अलग सूरत है। इसमें कोई ज़ाहिर है कि एक नदामत इसको है, खाली रस्मी तौर पर कान भी थोड़ी पकड़ता है, यूं करता है, कोई यूं करता है, कोई यूं करता है, कोई खाली हवा में हथेलियाँ घुमाता है। तो ये अपना अपना तरीका, वो ये देखा देखी जद्दी पुश्ती चल रहा है, कहीं किताब में नहीं है ये, यानी जहाँ तक मैंने मुताला किया इसमें नहीं, ना उलमा कभी यूँ बयान फरमाते हैं कि इस तरह तौबा हो जाती। तो बाकायदा अरकान है, नदामत है, शर्मिंदगी, ये तो मेन चीज़ है। शर्मिंदगी नहीं तो फिर तौबा कैसी? तो शर्मिंदगी हो, अपने गुनाह का तज़किरा हो, आइंदा ना करने का अज़्म हो कि कभी नहीं करूँगा, तौबा का फाइनल ज़हन हो अब कभी नहीं करूँगा। तो इस तरह ये अरकान पूरे होंगे तब जाके ये तौबा कहलाएगी और कबूल होगी। अगर पहले से ये जहन में है कि मैं बच तो नहीं सकूँगा, मेरी मजबूरी है, मैं नहीं कर सकता, जैसे भी तासुरात में एक ईसाई भाई ने फरमाया कि मैं ये गेटअप नहीं कर सकता, मुझे मेरा फुला काम। तो इस पर अब ज़ाहिर है कि इनका ये सोच तो है, सोच दुरुस्त नहीं है, अंडरस्टूड है कि रोज़ी कौन देगा। एक शख्स ने हालिन बायज़ीद बिस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का वाक़या है, किसी वलीउल्लाह का वाक़या है, आला हज़रत ने लिखा है
کہ وہ کچھ دستاویزات کا کام کرتے تھے، کاغذات لکھنے کا، اور اس میں وہ بس وہ کمزور کام وہ کرتے تھے گناہ بھرا. تو اب ان کو باجد بستامی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو نیکی کی دعوت دی. تو انہوں نے کہا میں مجبور ہوں، میں یہ نہیں کروں گا تو میرے بچے کھائیں گے کیا. تو انہوں نے مطلب کہا کہ دیکھو یہ کیا کہہ رہے ہیں، اگر میں گناہ نہیں کروں گا، جھوٹ نہیں بولوں گا، دھوکہ نہیں دوں گا تو اللہ مجھے روزی نہیں دے گا. یوں کر کے اس کو چوٹ کری کہ یار اس کو تم چھوڑ دو گے تو کیا اللہ تمہیں بھوکا مار دے گا؟ اگر جھوٹ کے ذریعے اور گناہ بھرے گیٹ اپ کے ذریعے ہی روزی ملتی ہے یا دنیا کا کام چلتا ہے، تو یہ سارے علماء، مشائخ، اولیاء کرام یہ کیا ہوا کھاتے تھے؟ تو یہ بھی تو غذا کھاتے ہیں نا، علماء کرام بھی ہوا تو نہیں کھاتے نا. تو اس طرح مطلب سب کو روزیاں ملتی ہے، تجھے اللہ نہیں دے گا تو حرام کام نہیں کرے گا. تو وہ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ، وہ آیت مبارکہ اگر آپ نکالیں تو بڑا بہترین وہ اللہ پاک نے اس میں وہ ارشاد فرمایا. ہر ارشاد بہترین ہے، لیکن اس موجودہ اب جو میری گفتگو ہے نا اس کے حوالے سے بڑا زبردست اس میں درس ہے کہ اللہ پاک پر جو کامل بھروسہ کرے اللہ پاک اس کو نہیں چھوڑتا. عارضی طور پر تو آتی ہیں پریشانیاں، بڑے بڑے پڑھے لکھے دنیاوی اعتبار سے ڈگری ہولڈر بے روزگار ہوتے ہیں. پھر یہ کہ بے روزگاری کی وجہ سے معاذ اللہ بعض لوگ تو خودکشیاں کر لیتے ہیں. بڑی ڈگریاں ہوتی ہیں ان کے پاس، بڑے پڑھے لکھے ہوتے ہیں، بڑے ڈپلوما کیے ہوتے ہیں. نتھنگ. اللہ پاک روزی دینے والا ہے. وہ کیڑی کو کن کہتے ہیں نا، کیڑی چونٹی، جو چونٹی کو کن اور ہاتھی کو من وہ عطا فرماتا ہے. کیڑی کو اتنی سی روزی چاہیے، آدھے چاول میں اس کا پیٹ پھٹ جائے گا زیادہ کھا لے گی تو، مثال ہے اتنا سا کھاتی ہے یہ کیڑی کا پیٹ کتنا. اور ہاتھی کو من جس میں 40 سیر ہوتے ہیں، بہت من پرانا، یہ اب تو من شاید کم استعمال ہوتا ہے لفظ من. اور 40 سیر ہوتے ہیں. سیر تقریباً کلو کے قریب قریب ہوتا ہے، کم ہوتا ہے لیکن کلو کم ہے، سیر بڑا ہے. تو 40 سیر کا ایک من ہوتا ہے. تو ہاتھی کو من دیتا ہے. ہاتھی اتنا بڑا ہے، اللہ پاک نے اس کو بھی غذا اس کو بھی عطا فرماتا ہے، اور کیڑی اتنی سی ہے اس کو بھی غذا عطا فرماتا ہے. تو اللہ پاک سب کو دیتا ہے. اور وہ مطلب یعنی کہ خود اس نے اپنے ذمہ کرم پر لیا ہوا ہے کہ جو زمین پر چلتا ہے اللہ پاک اس کو روزی دیتا ہے. وہ 12ویں پارے کی پہلی آیت میں نکال دو. تو یہ قرآن کریم میں وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، تو جس نے اللہ پر، جو اللہ سے ڈرا، وہ ترجمہ کنز العرفان نکال دیتے نا نیچے. ہاں تو وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، آسان ترجمہ ہے قرآن کنز العرفان. جو اللہ سے ڈرے اللہ اس کے لیے نکلنے کا راستہ بنا دے گا. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، ان الله بالغ امره قد جعل الله لكل شيء قدرا. اور اسے وہاں سے روزی دے گا جہاں اس کا گمان بھی نہ ہو. اور جو اللہ پر بھروسہ کرے تو وہ اسے کافی ہے. بے شک اللہ اپنا کام پورا کرنے والا ہے. بے شک اللہ نے ہر چیز کے لیے ایک اندازہ مقرر کر رکھا ہے. یہ قرآن کی آیتیں واضح طور پر ہمیں جھنجھوڑ رہی ہیں. تم حرام میں روزی تلاش کر رہے ہو، تم گناہوں میں، میری نافرمانیوں میں رزق تلاش کر رہے ہو. میں دینے والا ہوں نا، میری طرف آؤ، مجھ پر بھروسہ کرو. تو وہ کہتے ہیں اللہ پاک بھوکا اٹھاتا ہے، بھوکا سلاتا نہیں ہے.
सब सुबह उठते हैं हम तो भूखे होते हैं, खाना हजम हो चुका है तो भूखे उठते हैं, लेकिन भूखा सुलाता नहीं है, पेट भर जाता है। परिंदे हमारी तरह जमा नहीं करते, सब जानते हैं हम कितना जमा करते हैं, 7 पेड़ियां खाएं इतना जमा करते हैं, फिर भी इस मुल्क में पेट नहीं भरता, दूसरे मुल्क में ब्रांचें खोलते हैं ना। सेठ जी को फिक्र थी 1-1 के 10-10 कीजिए, मौत आप पहुंची मिस्टर जान वापस कीजिए, लेकिन इधर ब्रांच उधर ब्रांच, इतनी रकम जमा करते हैं कि उनको हिसाब भी नहीं होता होगा।